आज कौन कौन खुश है? हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। जोरदार तालियों में अपना दामन को वेलकम कीजिए जो आपके दरमियान में मौजूद है। हालेलुया। मेरा जो टॉपिक है वो है ईमान, क्योंकि इसके बिना आप किसी काम के नहीं हैं। जब आपके अंदर ईमान होगा तभी आप जंगे भी जीत जाएंगे। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। आज की हमारी मरकजी आयत है लूका और उसका 16 बाब और उसकी 6 आयत से मैं पढ़ना शुरू करूंगी खुदावंद यीशु मसीह के नाम से। आमीन। खुदावंद ने कहा कि अगर तुम में राई के दाने के बराबर भी ईमान होता और तुम इस तूत के दरख्त से कहते कि जड़ से उखड़ कर समंदर में जा लग तो तुम्हारी मानता। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा है कि अगर तुझ में ईमान होता, राई के दाने जितना, राई का दाना कितना होता है? एक छोटा सा दाना होता है, और ईमान उसके जितना ईमान। खुदा ने कहा कि अगर तुम्हारे अंदर होता तो तुम उस जड़ के दरख्त को कहते कि जा पानी में लग जा, तो गिर जा तो वो गिर जाता है। अगर आप पहाड़ को भी कहते ना सरक जा तो वो सरक जाता। हालेलुया। क्योंकि खुदा ने कहा है कि अगर आप में ईमान की पुख्तगी नहीं होगी तो आप किसी भी चीज को नहीं जीत सकते। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। आपने और बहुत सी मिसालें देखी हैं कि जब हम ईमान से दुआ मांगते हैं, जब हम खुदा की हुजूरी में ईमान से झुक जाते हैं, आजिज़ी में झुक जाते हैं, तो खुदा हमारी दुआओं को सुनता है। क्योंकि कहते हैं ना, दुआओं का हमें जवाब नहीं मिलता, लेकिन जब तक कि आप अपने सच्चे दिल से, ईमान से, रूह और सच्चाई से खुदा की हुजूर में नहीं झुकेंगे तो वो आप तक दुआ आपकी कबूल नहीं होगी। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। हम ईमान उसका 2 बाब और 3 और उसकी 43 आयत में पढ़ेंगे। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। ईमानदारों की बाहमी जिंदगी और हर शख्स पर खौफ छा गया और बहुत से अजीब काम और निशान रसूलों के जरिए से जाहिर होते थे। जो ईमान लाए थे वो सब एक जगह रहते थे और सब चीज़ों में शरीक थे और अपना माल और वस्वाब बेच कर हर एक की ज़रूरत के मुआकिफ सबको बांट दिया करते थे और हर एक रोज़ एक दिल होकर हैकल में जमा हुआ करते थे और घरों में रोटी तोड़ कर खुशी और सादा दिली से खाना खाया करते थे और खुदा की हम्द करते और सब लोगों को अजीज थे। जो निजात पाते थे उनको खुदावंद हर रोज़ उनमें मिला देता था। यानी कि जो ईमानदार लोग हैं वो खुदावंद, जैसे आज हम देखते हैं कि बहुत सी परेशानियां और मुसीबतें आ रही हैं आप लोगों पर, क्योंकि जब तक आपके अंदर ईमानदारी नहीं होगी, आपके अंदर ईमान नहीं होगा तो खुदा आप पर आफतें लाएगा। क्योंकि हमारा ईमान है कि खुदावंद क़यामतुल मसीह है, वो जब आएगा तो वो अपने लोगों को बचाएगा, वो अपने लोगों के साथ रहेगा। क्योंकि आज जगह जगह पर काल पड़ा है, क्योंकि मेरे खुदावंद के मुँह की बातों का जो है वो ज़हूर हो चुका है, वो पूरी हो रही है। खुदावंद ने जो अपने मुंह से बात निकाली थी वो एक एक कबूल हो रही है। हम आखिर के ज़माना में जी रहे हैं। अगर हम ईमानदार नहीं होंगे, अपने को ईमानदार नहीं रखेंगे तो हमारा ईमान बेफ़ायदा है। क्योंकि हमने खुदा की हुजूरी में झुकना है, ना कि शैतान की हुजूरी में, ना कि शैतान के मंसूबों को पूरा करना है। हमने अपने खुदा के मंसूबों को पूरा करना है, क्योंकि हमारी ज़िंदगी में हमारा सबसे अजीम और जिंदा जलाली खुदावंद खुदा है जो ईमान से भरा हुआ है। खुदावंद, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। वो हमारे साथ है, वो आपको कभी भी अकेला नहीं छोड़ता, वो आपको हर जगह पर आपके साथ रहता है। मेरे खुदावंद यीशु मसीह। मैंने एक ख्वाब देखा, ये कल रात का ख्वाब है, शायद मुझे खुद नहीं पता ये मैंने क्या चीज़ देखी। मैंने ख्वाब में देखा कि हम लोग बैठे हुए हैं, पानी आ रहा है, पानी बढ़ता जा रहा है और पानी भी सफ़ेद और शफाफ पानी है, वो बढ़ता जा रहा है और मैं पानी के नीचे चले गई, लेकिन मेरे खुदा ने मुझे बचा लिया। मेरे खुदा ने मुझे ऊपर किया और मेरे खुदा ने कहा कि जब तू अपने ईमानदारी की रूह से चलेगी तो मैं तेरे साथ हूँ। हालेलुया, प्रेज लॉर्ड। क्योंकि वो आपको चुनता है, वो आपके दिलों को, आज जो आप लोग यहाँ पर मौजूद है, ये खुदा के ईमानदार और चुने हुए लोग हैं। क्योंकि हर इंसान जो खुदा की हुजूरी में झुकता है वो खुदा ने कहा था कि जो होंठों से तो मेरा नाम लेते हैं यीशु यीशु, लेकिन उनके दिल मुझसे दूर है। लेकिन हमने खुदा की हुजूरी में झुकना है। जो ईमानदार है वो अपने खुदा को कबूल करेगा, अपने खुदा की हुजूरी में झुकेगा, अपने खुदा को मुबारक ठहराएगा, चाहे वो कितनी भी परेशानी और मुसीबतों में रहे, लेकिन खुदा ने आपको निकालने के लिए अभी भी इसी टाइम वो आपके साथ है। हालेलुया। हम रोमियो उसका 4 बाब
और उसकी 13 आयत में भी आगे पढ़ेंगे। हालेलुया, प्रेज लॉर्ड। क्योंकि खुदावन आपको कभी अकेला नहीं छोड़ेगा। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। खुदा का वादा ईमान के वसीला से मौसिर होता है, क्योंकि ये वादा कि वो दुनिया का वारिस होगा ना इब्राहिम से ना उसकी नस्ल से शरीयत के वसीला से क्या किया गया था, बल्कि ईमान की रास्तबाजी के वसीला से। क्योंकि अगर शरीयत वाले ही वारिस हों तो ईमान बेफायदा रहा और वादा ला हासिल ठहरा। शरीयत वाले वो लोग जो कहते हैं जी हम इस पर ईमान रखते हैं, उस पर ईमान रखते हैं, लेकिन उनका ईमान बेफायदा, पर हमारा में ईमान जो है वो बेफायदा नहीं है, क्योंकि हमारा ईमान हमारे खुदा यीशु मसीह पर है। हम सच्चे ईमान से जब किसी चीज़ को मांगते हैं तो वो आपको देने के लिए तैयार है, लेकिन अगर रूह और सच्चाई से अगर हम खुदा को नहीं पुकारते तो वो हमारे दरमियान में मौजूद नहीं रहता। जो इंसान खुदा के लोगों को छेड़ता है, जो खुदा के लोगों को तंग करता है, मेरा खुदा खुद उतर कर उनका बदला लेने के लिए तैयार है, क्योंकि खुदा यीशु मसीह ने कहा तेरी जंगें मैं खुद लड़ूंगा। जब तू मेरे रास्ते पे चलेगा तो लाख मुसीबतें और लाख शैतान की कुफ्तें आ जाए तुम्हें रोक नहीं सकती, क्योंकि मैं तेरे साथ हूँ, क्योंकि मैं तेरे साथ हूँ, मैं तेरा जोर आवर और तेरा जंग हूँ, क्योंकि खुदा यीशु मसीह ने कहा मैं तेरी जंग लड़ने के लिए तैयार हूँ। और हमारा ईमान अपने खुदा मसीह पर होना चाहिए, ना कि दुनिया की बातों पर। हमें दुनिया की बातों को नहीं बल्कि खुदा को पहला और अव्वल दर्जा देना है अपनी जिंदगियों में भी, और खुदा यीशु मसीह को उस पाक हस्ती को अपने साथ साथ रखना है जो आपके साथ रहेगा। आपको शैतान फाड़ने के लिए शैतान हमेशा तैयार है, आपकी किसी ना किसी चीज़ में आपकी रुकावटें पैदा करता है। वो आपको चर्च नहीं आने देता, वो आपके रास्ते की रुकावटें बन के बैठा हुआ है, वो आपके रास्ते की रुकावटों का पत्थर बनकर बैठ गया। लेकिन मेरे खुदा यीशु मसीह ने कहा है मैं उनके रास्ते की रुकावटों को तोड़कर तुझे उस जगह पर पहुँचाऊँगा जिस जगह का तुझ पर लिखा गया है, जिस चीज़ का तुम पर ज़हूर हो चुका है कि तू ईमानदारों को इकट्ठा कर और खुदावन की हजूरी में ला, क्योंकि खुदावन यीशु मसीह ने कहा है कि ईमानदार लोग ही यीशु मसीह की हजूरी में जाएंगे। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। मुकाशवा में लिखा हुआ है कि जब लोगों ने परेशानियां उठाई, दुख उठाई, तो वो सफ़ेद जामा पहनकर जब वो खुदा उनकी हजूरी में टालियां लेकर खड़े थे तो बुजुर्गों ने पूछा कि ये कौन लोग हैं। खुदा ने कहा कि ये वो लोग हैं जिन्होंने बड़ी मुसीबतें बर्दाश्त कर कर मेरी हजूरी में आए हैं और मेरे नाम से वो नारे लगा रहे हैं। हालेलुया। जब हम अपने जामों को खुदा के लहू से धो लेंगे तो कोई भी शैतान की कुव्वत हमें छूने ना पाएगी, बल्कि हमें ईमान में पुख्ता होना है, हमने ईमान में और बढ़ते जाना है, अपने आप को रूह से सच्चाई से अपने आप को नए सिरे से पैदा करना है, क्योंकि खुदा यीशु मसीह ने कहा जो रूह और पानी और आग से पैदा नहीं होगा वो खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं होगा। वो चाहे कोई भी क्यों ना हो, वो कहीं पे भी हो, किसी जगह पर वो क्यों ना हो, लेकिन जो रूह और सच्चाई से खुदा की हजूरी में झुकेगा खुदा यीशु मसीह उसे अपने हाथों पर अपने परों पर उठा लेगा। शैतान हमेशा नूरानी फरिश्ता बनकर आपकी हजूरी में आपको भड़काने के लिए आता है। वो चाहता है कि मैं आपको खुदा के करीब ना जाने दूं, क्योंकि ये वो वक्त है जिसमें शैतान लोगों पर जोर चलाने की कोशिश कर रहा है। जाहिर है वो मुझ पर भी चलाने की कोशिश किया इसने, लेकिन मेरे खुदावन ने मुझे बचाया। मैंने एक और ख्वाब देखा, उसमें मैं सोई हुई थी और मैं सोई हुई थी, एकदम से मैं हवा में उड़ने लगी और मुझे एकदम से मुझे पता नहीं क्या हुआ, मैं बहुत ऊंची आवाज़ में रोने लग पड़ी और मैंने खुदावन यीशु मसीह का कहा खुदावन यीशु मसीह तू जल्द आ, खुदावन यीशु मसीह तू जल्द आ। और मैं रोई जा रही हूँ। मेरी मामा कहती तुमने रो कर मुझे पुकारा तो मैंने तुझे आवाज़ दी कि उठ के तू अपने साइड पर लट ले। मेरा ईमान उस टाइम पे मैं खुश हुई, मैं उठ के कितनी देर सोई नहीं। मैंने ये फील किया कि मैंने अपने खुदा को पुकारा, मेरे खुदा ने मुझे अपने लहू में छुपा लिया, खुदा ने मुझे अपने लहू में डीप कर दिया। खुदा ने कहा तू लाख तुझ पे शैतान कोई कुव्वत तुझ पर चलाने की कोशिश करेगा पर मैं तेरे साथ हूँ। खुदावन ने मुझे पुकारा, मैंने अपने खुदावन को पुकारा, खुदावन मेरे साथ रहा। उसके बाद मैंने कोई 10-15 मिनट बाद आराम की नींद सोई। हालेलुया। वो हमेशा आपके साथ, उसका ईमान आपके साथ है। जब आप उसे ईमान से पुकारोगे तो वो आपके साथ साथ चलता है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। आइए हम दूसरा कुरिन्थियों उसका 5 बाब और उसकी 6 आयत में पढ़ना शुरू करेंगे। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। वो आपके साथ है, वो हर तरफ हर जगह पर वो आपके साथ मौजूद है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। बस हमेशा हमारी खातिर जमा रहती है
اور یہ جانتے ہیں کہ جب تک ہم بدن کے وطن میں ہیں تو خدا کے یہاں سے جلا وطن ہے، کیونکہ ہم ایمان پر چلتے ہیں نہ کہ آنکھوں دیکھے پر۔ غرض ہماری خاطر جمع اور ہم کو بدن کے وطن سے جدا ہو کر خداون کے وطن میں رہنا زیادہ منظور ہے۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ یہاں پر خداوند یسوع مسیح نے بہت خوبصورت آیت میں یہ بیان کیا ہے کہ جو ایماندار ہے وہ خدا کے ساتھ خدا کے وطن میں رہیں گے۔ یہ خدا کے ساتھ وطن میں رہیں گے، لیکن جو ایماندار نہیں ہے خدا سے جلا وطن ہو جائیں گے، وہ خدا سے دور ہو جائیں گے۔ لیکن ہمیں کیا بننا ہے؟ اپنے بدنوں کو پاک رکھنا ہے، اپنے توجہ کو، اپنے ذہنوں کو خدا کی طرف لگانا ہے، نہ کہ دنیا داری پہ۔ اب میری ماما میری شادی کا انتظام کر رہی ہے، لیکن مجھے پتہ نہیں، دل ہی کوئی خوشی نہیں ہے، کیوں پتہ نہیں مجھے اس چیز کا کیا ہے، نہ مجھے چیزوں کا نہ یہ چیزوں کا، لیکن میں نے ایک چیز خدا پر ایمان رکھا تھا، میرے خداوند جو تیری مرضی ہے وہ پوری ہو، کیونکہ تو جو چاہے گا وہی پورا ہوگا میرے خداوند، کیونکہ مجھے دنیا کی چیزیں نہیں بلکہ مجھے تو چاہیے، کیونکہ جب تو میری زندگی میں آ جائے گا تو مجھے ان چیزوں کی کوئی پرواہ ہی نہیں ہوگی، کیونکہ تو یہ مجھے خود بخود دے دے گا۔ ہاللیلویہ، پریز لارڈ۔ میری شادی میں 100 رکاوٹیں آئی، میری شادی میں 100 پریشانیاں آئی، لیکن میں نے اپنے خدا پر ایمان رکھا، میں نے اپنے یسوع المسیح پر ایمان رکھا۔ میری ماما ہر روز دعا کرتی رہی کہ خدا ان کے حضور میں جھکتے ہماری 100 پریشانیاں اور مصیبتیں دور ہوگی، اور سب چیزیں میرے خداوند نے پوری کی ہیں، اور سب خداوند یسوع مسیح نے میں اپنی حضور سے الہی خزانے سے ہمیں دیا۔ ہاللیلویہ، پریز لارڈ۔ کیونکہ ایماندار لوگوں کی دعائیں بھی سنی جاتی ہیں۔ آپ دیکھیں جگہ جگہ پر کال پڑا ہوا ہے، لوگ بھوکے مر رہے ہیں، لوگوں کے پاس کھانے کے لیے بھی، پینے کے لیے، لیکن ہم ایماندار لوگوں کو خدا ہر طرح کی پریشانیوں سے دور رکھ رہا ہے۔ ہمیں کھانے کے لیے، ہمیں رزق، ہر چیز خدا اپنے جناب سے مہیا کر رہا ہے۔ ہاللیلویہ، پریز لارڈ۔ زوردار تالیاں جائے، کیونکہ خدا ہمیشہ آپ کے ساتھ ہے، ایماندار لوگوں کے ساتھ وہ ہمیشہ رہتا ہے۔ ہاللیلویہ، پریز لارڈ۔ آئیے ہم پڑھیں گے آگے فلپائن اس کا 1 باب اس کی 4 آیت میں۔ کیونکہ خداوند یسوع مسیح آپ کو کبھی بھی اکیلا نہیں چھوڑے گا، چاہے کسی بھی پریشانی میں یا کسی بھی مصیبت میں آپ رہیں۔ ہاللیلویہ۔ خداوند نے اپنے لوگوں سے کہا کہ تو ایماندار رہ تو میں تجھے زندگی بھی براس میں دے دوں گا، کیونکہ خداوند یسوع مسیح ہمیشہ ہماری ساتھ چلتا ہے۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ خداوند نے اپنے لوگوں کو چنا ہے، اور آج ہم لوگ جو چرچ میں بیٹھے ہوئے یہ چنے ہوئے لوگ ہیں، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے کہا جو ایمان سے میری روح کے ساتھ، جو میری روح کے ساتھ چلے گا میں اس کے ساتھ ساتھ چلوں گا، کیونکہ خداوند ہمارے درمیان میں موجود ہے۔ خداوند نے ہمیشہ ہمیں اپنے لہو میں چھپا کے رکھا ہے۔ جب خداوند آئیں گے تو وہ ہمیں اپنے ساتھ لے کے جائیں گے، کیونکہ ہمیں اپنی نظر اپنے خدا کی طرف رکھنی ہے، ہمیں ایمان سے اس کا راستہ دیکھنا ہے، تو وہ آپ کے ساتھ چلے گا، کیونکہ خدا آپ کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑ سکتا۔ خداوند نے ہمیشہ یہ وعدہ کیا، جب وہ اپنا وعدہ آپ کے ساتھ کر چکا تھا، وہ تو کیا پانی کیا آپ کو تو ہر طرح کی چیزوں سے بھی بچانے کے لیے تیار ہے۔ کہ آپ کو اپنے ایمان میں پختہ ہونا ہے، اپنے ایمان کو پختہ کرنا ہے، اپنے دلوں کو برف کی مانند بنانا ہے، اپنے دلوں کو بچے کی مانند بنانا ہے۔ خدا نے کہا تھا کہ بچوں کو میرے پاس آنے سے مت روکو، کیونکہ بادشاہی ایسوں کی ہے۔ کیوں کہا تھا؟ وہ اس لیے کہا تھا کہ بچے کی مانند، کیونکہ بچے جو ہوتے ہیں وہ بالکل ہی ان چیزوں سے واقف نہیں ہوتے، دنیا داری کی چیزوں سے واقف نہیں ہوتے، لیکن میرے خدا نے کہا تھا کہ بادشاہی بھی ایسے ہوتی ہے، ہمیں بھی ان طرح کے لوگوں کی طرح ہی بننا ہے، ان بچوں کی طرح بننا ہے، اپنے دلوں کو برف کی مانند بنانا ہے، اپنے دلوں کو پاک اور شفاف بنانا ہے۔ ایک ورس میں ایک عورت خداوند یسوع مسیح کے حضوری میں آتی ہے، کہتی ہے کہ میری بیٹی پر ابلیسی کوفتے ہیں، تو کیا آپ میرے ساتھ چل کر اس پر دعا کر سکتے ہیں؟ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ تو اپنی لڑکوں کی روٹی کتے کے آگے ڈال کے، کتوں کے آگے ڈال کے، تو خداوند اس نے عورت نے کہا کہ خداوند یسوع مسیح کہ یہ روٹی بھی جو نیچے گرتی ہے نا، جو کتے ہیں نا، وہ بھی انہی ٹکڑوں میں سے ہی کھاتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا جا، تیرا ایمان نے تیرے بیٹی کو اچھا کر دیا۔ جب وہ گھر گئی تو اس کی بچی ایک جگہ پر لیٹی اور وہ شیطانی کتے سے دور بھاگ گئی۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ ایمان ہو تو اگر آپ کے اندر رائی کے دانے جتنا بھی ایمان ہے تو خداوند یسوع مسیح آپ کو ہمیشہ آپ کے ساتھ، آپ کے ہر قدم، ہر جگہ، ہر وقت میں وہ آپ کے ساتھ رہے گا۔ ہاللیلویہ، پریز لارڈ، کیونکہ وہ آپ کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتا۔ ہاللیلویہ، پریز لارڈ۔ ایمان کے وسیلہ سے
بہت سی برکتیں آپ کو حاصل ہوگی، کیونکہ اگر ہم ایمان نہیں رکھیں گے، اپنے دلوں کو پاک نہیں رکھیں گے، اپنے دلوں کو صاف نہیں رکھیں گے، تو دنیا داری میں ہی رہنا ہے تو پھر کیا فائدہ ہمیں؟ اگر ہمیں دنیا کی پریشانیوں فکروں میں غارق نہیں رہنا تو پھر ہم خدا کے پاس نہیں جا پائیں گے، ہم ایمان میں نہیں رہ پائیں گے، کیونکہ ہمارا ایمان خستہ ہوتا جائے گا، کیونکہ شیطان تو یہی چاہتا ہے کہ ہم اپنے ایمان کو خراب کریں، اپنے ایمان کو نہیں مطلب کہ بڑھائیں کہ ہم اپنے خدا پر ایمان رکھتے ہیں۔ خدا نے اگر آپ کو کہا ہے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، تو کیا آپ کو ایمان ہے کہ وہ آپ کے ساتھ ہے؟ تو ظاہر ہے انسان جب سچے دل سے خدا پر ایمان رکھتا ہے تو وہ آپ کے ساتھ ہمیشہ آپ کے ساتھ چلے گا۔ ہم مرکز اس کا 7 باب اور 24 آیت میں پڑھیں گے۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ یہ وہ صورت کی مثال ہے جو میں نے ابھی آپ کو سنائی ہے، لیکن میں آپ کو یہ آیت پڑھ کر بتانا چاہتی تاکہ آپ ڈیٹیل سے اس آیت کو پڑھیں۔ ہاللیلویا۔ 6 دن کے بعد یسوع نے پطرس اور یعقوب اور یوحنا کے ہمراہ لیا اور ان کو الگ ایک اونچے پہاڑ پر تنہائی میں لے گیا، اور ان کے سامنے اس کی صورت بدل گئی اور اس کی پوشاک ایسی نورانی اور نہایت سفید ہو گئی کہ دنیا میں کوئی دھوبی ویسی سفید نہیں کر سکتا۔ اور ایلیا موسیٰ کے ساتھ ان کو دکھائی دیا، اور یسوع سے باتیں کرتے پطرس نے کہا کہ ربی، ہمارے یہاں رہنا اچھا ہے، پس ہم 3 ڈیرے بنائے، ایک تیرے لیے، ایک موسیٰ کے لیے، ایک ایلیا کے لیے، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ کیا کہے، اس لیے کہ وہ بڑے ڈر گئے تھے۔ پھر ایک بادل نے ان پر سایہ کر لیا، اور اس بادل میں آواز آئی کہ یہ میرا بیٹا ہے، اس کی سنو۔ اور اس نے یکایک چاروں طرف نظر کی تو یسوع کے سوا اس کو کوئی ساتھ نہ دیکھا۔ یعنی کہ انہوں نے کہا کہ ہم تیرا مذہب ایلیا کا اور تیرا، اور جب انہوں نے نگاہ کی تو انہوں نے دیکھا، انہوں نے ایمان سے نگاہ کی اور دیکھا کہ خداوند یسوع مسیح کے علاوہ انہیں کوئی نظر نہیں آیا اس پہاڑ پر، کیونکہ خداوند یسوع مسیح جو ہے نا وہ آپ کو اپنے، اگر وہ خود نہیں تو اپنے فرشتوں کو آپ کی حضوری میں آپ کی مدد کے لیے وہ بھیجتا ہے، کیونکہ ہمارا بھی ایک فرشتہ ہماری طرح کا ہوتا ہے جو ہماری مدد کے لیے ہر وقت تیار ہوتا ہے۔ ہمیں صرف اس کو حکم دینا ہے کہ جا اور میرے یسوع کے نام سے یہ میرا کام کر دے، تو وہ تمہارا کام کرنے کے لیے تیار ہو۔ اگر ہم ایمان سے یہ چیز نہیں مانگے گا تو وہ ہمارا کام نہیں کرے، کیونکہ وہ اس طاق میں ہے کہ آج تم مجھے ایمان سے یہ بات کہہ کہ یسوع کے نام سے میرے یہ کام کر، تو وہ آپ کے کام کرنے کے لیے تیار ہے۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ ہاللیلویا، وہ ہر جگہ موجود ہے۔ مکاشفہ ہمارا ایمان ہے کہ خدا ہم جلد آنے والے ہیں۔ خدا یسوع مسیح نے کہا ہے کہ میں عبدالآباد قائم اور دائم، میں ہی اول اور امیگا ہوں، کیونکہ وہی اول آخر اور امیگا ہے، وہی سب سے آخر میں ہے اور وہی سب سے پہلے اور وہی سب سے بلند ہے، اعلیٰ ہے ہمارا خدا یسوع مسیح۔ ہاللیلویا، ہمارا ایمان ہمارے خدا یسوع مسیح پر ہونا چاہیے، نہ کہ دنیا کی چیزوں۔ برا ہے، اس میں آپ کے ساتھ بہت بری چیزیں ہونے والی ہیں، لیکن ہمیں اگر ایمان میں رہنا ہے تو یہ چیزیں آپ کو ضرب بھی نہیں دیں گی۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ میں آپ لوگ اس دن آپ کو اشرف بھائی نے یہ بات بتائی تھی کہ ہمارے لیے چپیں تیار کی جا رہی ہیں کہ جو انسانیت کو خراب کرنے کے لیے بنائی جا رہی ہیں، وہ سچ ہے، اور وہ میں بھی 2030 میں اس چیز کا آغاز ہو جائے۔ وہ آپ لوگوں کو خراب کرنا چاہتے ہیں کیونکہ وہ خدا کے ساتھ ویر رکھ رہے ہیں، وہ یہ کر رہے ہیں کیونکہ وہ شیطانیت کو قبول کر چکے ہیں، وہ اپنے آپ کو شیطانیت کے ہاتھ میں بیچ چکے ہیں۔ لیکن خدا یسوع مسیح نے کہا ہے کہ جو میرے نام سے جو خدا یسوع مسیح جو زہر بھی پی لے گا نا تو اس کو زہر کا بھی اثر نہیں ہوگا، کیونکہ ہم نے اگر میں آپ کو یہ بات کہوں کہ آپ زبردستی وہ چیز لگواتے ہیں تو اس کا آپ کو اس پہ اثر نہیں ہوگا، لیکن آپ خوشی خوشی وہ چیز لگوائیں گے، کیونکہ آپ خرید و فروخت نہیں کر پائیں گے اس دور میں۔ آپ کو خرید و فروخت نہیں کرنی پڑے گی، جب دجال کی حکومت آئے گی وہ آپ کو خرید و فروخت نہیں کرنے دے گا، وہ کہے گا جب تک آپ اپنے ہاتھوں پہ ماتھوں پر یہ مہر نہیں لیتے، چاہے یہ کسی طریقے سے بھی، وہ آپ کو بیبی یہ انجیکشن کے طریقے سے بھی دے، لیکن آپ نے یہ چیز نہیں لینی ہے۔ آپ نے اپنا ایمان اپنے خدا پر رکھنا ہے، کیونکہ جب آپ اپنے ایمان کو خدا کے ساتھ رکھیں گے خدا پر، تو وہ چیز آپ کو ضرب دے دے گی۔ اور وہ دور ایسا بھی آئے گا جو ایماندار لوگ ہوں گے ان کو خدا یسوع مسیح بیابانوں میں بھیج دے گا، جہاں پہ 3.5 سال پر پورے فرشتے ان کے ساتھ میرے خدا یسوع مسیح ان کو رکھیں گے، اور وہ جو ان کی دیکھ بھال کریں گے، ان کو کھانا پینا ہر چیز خدا یسوع مسیح کی حضوری سے ملے گی، کیونکہ وہ لاسٹ کے 3.5 سال، کیونکہ لاسٹ کے 3.5 سال میں جو دجال کی حکومت ہوگی وہ بہت بری اور بہت پریشانیوں والی ہوگی، جو آپ کے لیے، ہمارے لیے یا کسی کے لیے بھی وہ اچھی نہیں ہے۔ اس لیے ایمان سے اپنے آپ کو
खुदा की हजूरी में दे दीजिए, क्योंकि खुदा चाहता है कि आज अगर आप अपने ईमान से मुझे चुनेंगे तो मैं आपको कभी भी किसी ज़र पहुँचाने वाली चीज़ के भी, मेरे खुदा मसीह ने कहा कि वो आपको ज़र नहीं पहुँचाएगी, बल्कि खुदा मसीह ने कहा है कि ईमान से मांग तो मैं तुम्हें ज़िंदगी भी मिरास में दे दूंगा। खुदा ने कहा ईमान से मांग तो मैं तुझे उम्मतें भी मिरास में दे दूंगा। तो ईमान से मांगेगा तो मैं तो तुझे तब तो ताज पे बिठा दूंगा, ताकि तू इन लोगों का फैसला कर, क्योंकि खुदा मसीह ने कहा वो ईमानदार लोग होंगे जो नीचे ज़मीन के उन लोगों की का फैसला करेंगे जिन्होंने हमारे साथ, हमारी ज़िंदगियों के साथ बुरा भला किया होगा। आइए आज अपने सरों को झुकाइए, क्योंकि खुदा मसीह ने कहा कि जो ईमान में मुझ में कायम रहेगा मैं हमेशा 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 उसके साथ रहूँगा। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। ईमान के वसीला से आप बहुत सी बरकतें पाएंगे, ईमान के वसीला से आप ज़िंदगियाँ पाएंगे। ईमान अपनी ज़िंदगियों को बचाए ना, बल्कि अपने खुदा मसीह की हजूरी में दे दीजिए, क्योंकि आपकी ज़िंदगियों का जिम्मेदार वो है। वो आपको बचाएगा, वो आपको अपने लहू में छुपा लेगा, क्योंकि उसका बरेगा लहू जब आप एक एक बंदे पर गिरेगा तो खुदा नासी वो आपको अपने लहू में छुपा लेगा। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। अपने दिलों को खुदा मसीह की हजूरी में दे दीजिए, क्योंकि वो आज मौजूद है आपके दरमियान में। क्योंकि ये ना सोचे कि हम काम है, ये सोचे कि हम खुदा की हजूरी में झुके हैं, क्योंकि खुदा आपको चुन चुका है। खुदा ने चाहा कि मेरे बंदे मेरी हजूरी में आते हैं, मैं हमेशा उनको अपने लहू में छुपाए रखूँगा। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। आज आपकी दिली मुरादें पूरी होंगी। आज आप ईमान से मांगिए कि खुदा नासी मुझे ये चीज़ चाहिए, खुदा नासी मेरी ज़िंदगी में ये कर दे, खुदा नासी मेरी ज़िंदगी में बहुत से मौज़ात कर दे। तो खुदा नासी आपकी ज़िंदगी में मौज़ात करने के लिए तैयार खड़ा है। खुदा मसीह ने अपनी बाहें आपके लिए खोल दी हैं। खुदा मसीह ने कहा ईमान से मुझसे मांगो तो मैं तुम्हें सब कुछ देने के लिए तैयार हूँ। आज अपने आप को खुदा की हजूरी में दे दीजिए, आज अपने आप को खुदा के लहू में छुपा लीजिए, क्योंकि वो आपके साथ है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। हालेलुया, हालेलुया। ईमान से पाक रूह को मांगे, ताकि पाक रूह आपकी ज़िंदगियों में खुदा मसीह ने कहा है जो रूह और आग से और सच्चाई, रूह और आग और पानी से पैदा नहीं होगा वो मेरी बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। हमने रूह, आग और पानी से पैदा होना है। हमने एक नई ज़िंदगी, हमने खुदा मसीह के साथ जाना, अपनी आँखों को हमने खुदा की तरफ अपने बादलों की तरफ रखना है, खुदा मसीह के साथ नए यरूशलेम में दाखिल होना है। सभी कुछ मांग करके जलाने